अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑडियो बुक सीरीज में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। बुक आंगन मुसन्नफ खतीजा मस्तूर एपिसोड नंबर 3। सो हेडफोन लगाओ और चलो शुरू करते हैं। पिछले एपिसोड में सफ्तर भाई शहजादे तमीना को कहानी सुना रहे थे और वो इससे काफ़ी डर भी रही थी। अब उससे आगे बढ़ते हैं। बारिश अब तेज हो चुकी थी, जैसे हवा जैसे दरवाज़ा पर दस्तक दे रही थी। शब्बी सोते सोते क्या बड़बड़ा रही थी, उसने लाख में मुँह छुपा लिया। उसे कितनी तफसील से ज़रा सी बातें याद आ रही थी। सफदर भाई कितने वजिया मगर कैसी मस्कीन सूरत के थे। उनकी मस्कीनी की वजह अम्मा की भरपूर नफरत थी। अब्बा जान उससे इस कदर मोहब्बत करते थे, उनकी ज़रा सी ज़रूरतों का ख्याल रखते। आपा सफदर भाई से बात तो न करती मगर चोरी छुपे उनका ख्याल जरूर रखती। अम्मा को किस कदर दुख था कि सफदर भाई उनके शोहर के पैसे से पढ़ कर FA पास कहलाते हैं और रोजगार की परवाह किए बगैर ठाठ से इल्म नज़म किताबें पढ़ा करते हैं। अम्मा सारा दिन जल कर कहा करती है, किताबें किसी के रोजी का सामान बन सकती है, निकम्मा मुझे खा कर इस घर से निकलेगा। नहीं, उसका एक नया नाम सुना था, नजमा पप्पी। ये अब्बा की सबसे छोटी बहन थी जो अलीगढ़ कॉलेज में पढ़ती थी और वही हॉस्टल में रहती थी। छुट्टियों में वो अपने सबसे बड़े भाई के घर चली जाती। अम्मा की सूरत से बेजार थी मगर अम्मा जब उन्हें याद करती तो नफरत का सांप हर तरफ फुंकारने लगता। यार वो तो नजरों से दूर थी मगर सफदर भाई हर वक्त उनकी आंखों के सामने था, पर अम्मा को उनसे पीछा छुड़ाना मुश्किल नजर आता था। अम्मा अपने दुखों में मगन रहती और अब्बा अपनी दुनिया में मगन रहते। दफ्तर से आने के बाद वो घंटा आधा घंटा घर में गुजारते। अम्मा किसी न किसी बात पर लड़ती और अब्बा बाहर गिरा लेते। किस्म किस्म के दोस्त आ जाते जिनसे घंटों जोश व खरोश से बातें होती। एक बार इसने अब्बा की बातें सुनने की कोशिश की थी मगर आज़ादी गांधी और आज़ाद वगैरह के नामों के सिवा उनके पल्ले कुछ न पड़ा। वो उकताकर दरवाजे के पास से हट गई थी। हाँ, सफदर भाई को उनकी बातों में कुछ ऐसी दिलचस्पी थी कि घंटा सर झुकाए बैठे रहते थे। दरवाजे की ओर में खड़े होकर वो इशारा से उन्हें उठाना चाहती मगर सफदर भाई पर कोई असर न होता। वो सफदर भाई से रूठ जाती। इन दिनों तो सिर्फ सफदर भाई उसकी खुशियों का सफदर भाई से कैसी आम सी एक कहानी में बसता थी। ये कहानी सुनाते हुए अम्मा कितनी मगरूर मलूम होती। उस दिन भी जब वो और अप्पा सलमा के पास बैठी थी तो अम्मा ने सफदर भाई की कहानी छेड़ दी। इस सफदर बरसात का बाप एक गरीब किसान का बेटा था। इसका दादा और बाप तुम्हारे दादा की जमीनों पर काम किया करते थे। इसके अलावा घर के कामों को भी नौकरों की तरह अंजाम देते थे। जाने कैसे ये दोनों बदबख्त तुम्हारी दादी के सर चढ़ गए थे, जो घर में कोई इनसे परवाह भी ना करता था। वैसे तुम्हारी दादी की तबीयत तो गांव भर में मशहूर थी। उनकी सख्ती का ये आलम था, जब किसी नौकर चाकर से नाराज होती तो रस्सी लेकर उसकी खाल टेढ़ देती। हाय क्या गरूर था, क्या रौब था, जिधर से गुजरती लोगों की रूह कब्ज़ हो जाती। मगर सफदर के बाप दादा हमेशा अनायत से बोला करती थी। तुम्हारी दादी का तो ये हाल था कि कभी अपने शोहर से सीधे मुँह बात भी न करती थी। अल्लाह मरहूम को बख्शे, उन्होंने तुम्हारी दादी को दुख भी बहुत दिए हैं। उनकी दास्तान सुनाए। जिनके 3 लड़के थे, दादा ने अपनी दस्ताओं के लिए अलग अलग घर बनवा रखे थे। उन्हें तुम्हारी दादी की हवेली में आने की इजाज़त ना थी। हाँ, उनके बच्चे हवेली में आते जिन्हें तुम्हारी दादी नामों के साथ हरामी कहकर पुकारती। वैसे उन दिनों दास्ताएं रखना इतनी बुरी बात न समझी जाती, इसीलिए तुम्हारी दादी ये सब कुछ बर्दाश्त कर लेती थी। जायज़ बीवी की शान तो इस तरह दोबाला ही रहती। जिम्मेदारी का सारा काम तुम्हारी दादी के सुपुर्द था। दोनों दास्ताओं के खाने पीने का सामान अपने सामान की तलवा कर भिजवा दिया करती। शादी का मामला भी खुद तुम्हारी दादी तय करती। उन्होंने तुम्हारे बाप और चचाओं की शादी अपनी मर्जी से की थी। बहुओं को वो बहुत दबा कर रखती थी मगर उन्होंने मुझसे कभी ज्यादती न की। मैं उनकी तरह बड़े घर की बेटी थी। मेरे भाई इंग्लैंड में पढ़ता था, मुझे में तुम्हारी दादी जैसा रोब था। तुम्हारी बड़ी और मंजली चाची उनके सामने हूँ ना कर पाती। तुम्हारी दादी अगर किसी के सामने झुकती थी तो वो तुम्हारे सबसे वो छोटे चाचा थे। जब खिलाफत की तहरीक चली तो तुर्की चले गए, फिर उनका पता न चला कि कहाँ गए। फिर भी तुम्हारी दादी ने कभी किसी के सामने एक आंसू ना बहाया। बेटे को याद करके एक आ ना भरी कि कहीं उनके रोब दाब की नजरें नीची ना हो जाए, मगर अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। तुम्हारी सलमा पप्पी ने 14 साल की उम्र में उनका मुंह काला करा दिया। तुम्हारी दादी ने एक दिन अपनी आंखों से देख लिया कि वो सफदर के बाप का हाथ पकड़े सरगोशियां कर रही है। उस दिन दादी ने सलमा पप्पी को कमरे में बंद करके इतना मारा कि सारा जिस्म नीला हो गया। जब मैं उनके जिस्म पर हल्दी चूना लगाए बैठी तो कांप गई। फिर भी ये सज़ा तुम्हारी सलमा पप्पी के लिए इतनी कम थी, उन्होंने तो जिंदा दफना देना चाहिए था। ये दूसरे दिन उन्होंने सफदर के बाप दादा को ज़मीनों से निकाल दिया और 2 चारों को बुलाकर हुक्म दिया
کہ انہیں سب کے سامنے جوتے مار کر گاؤں سے نکال دے۔ اسی دن شام کو نائن نے آ کر بتایا کہ جانے صفدر کے باپ دادا سے کیا قصور ہوا، سب کے سامنے جوتے مارے گئے۔ وہ دونوں گاؤں سے چلے گئے۔ اس خبر کو سن کر دادی ایسی بے پناہ رعب سے اٹھی کہ سب کانپ گئے، مگر تمہاری سلمیٰ پھوپھی جیتے جی مر گئی۔ اس قصے کے بعد نہ تو انہوں نے ڈھنگ سے کپڑے پہنے اور نہ بالوں میں کنگھی کی۔ تمہاری دادی انہیں ہر وقت نظروں میں رکھتی۔ ایک دن میں نے ان کو بڑی عجیب حالت میں دیکھ لیا۔ سردیوں کے دن تھے، تمہاری سلمیٰ پھوپھی بھی دھوپ کھانے چھت پر گئی ہوئی تھی۔ ان کے قریب چھت کی منڈیر پر جنگلی کبوتر بیٹھا گٹر گوں کر رہا تھا اور سلمیٰ اس سے کہہ رہی تھی، اے کبوتر، تو شہزادوں کے پیغام لے جاتا ہے، میرے حال پر رحم کر ایک پیغام میرا بھی لے جا۔ ان سے کہیو کہ سلمیٰ تیرے فراق میں تڑپتی ہے۔ کبوتر تو خیر یوں ہی پھر سے اڑ گیا، مگر میں نے تمہاری دادی کو یہ بے شرمی کی بات سنائی۔ انہوں نے بڑی شفقت سے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا کہ دوسری بہوؤں کو یہ بات نہ معلوم ہو، پھر بھی یہ بات تو سب کو معلوم ہو کر رہی، اللہ جانے وہ کبوتر تھا کہ جن۔ اس دن تمہارا دادا کہیں باہر گیا تھے اور کہہ گئے تھے کہ رات مہمان خانے میں رہیں گے۔ دادی نے اس دن سونے سے پہلے گھر میں تالے لگا کر چابی اپنے سرانے رکھ لی تھی، مگر جب صبح ان کی آنکھ کھلی تو چابیوں کا گچھا اور تمہاری سلمیٰ پھوپھی دونوں غائب تھی۔ تمہاری دادی دم بخود بیٹھی تھی۔ انہوں نے سب کو ایسی نظروں سے دیکھا کہ کہہ رہی ہوں، اگر منہ سے اف کیا زندہ گاڑ دوں گی، کتوں سے نچوا دوں گی۔ دوسرے دن شام کو دادا واپس آئے تو دادی نے بند کمرے میں دیر تک باتیں کی۔ جب وہ باہر نکلے تو ان کا چہرہ شرم اور غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ اتنا غصہ کہہ کر اماں نے بڑی حسرت سے کہا تھا، کاش سلمیٰ میری بیٹی ہوتی تو پہلے ہی دن اپنے ہاتھوں سے زہر کھلا دیتی۔ تمہارے دادا جان کیا کرتے تھے، مگر اس دن تمہارے ابا چند دن کی چھٹی لے کر آ گئے اور بڑی بے شرمی سے سلمیٰ کے حق میں اپنے ابا سے لڑتے رہے۔ میری غیرت سے برا حال تھا، کاش تمہارے باپ سے میری شادی نہ ہوئی ہوتی۔ تمہاری دادی غصے سے ٹہلتی رہی، مگر تمہارے ابا کی مونچھوں کی لاج رکھتے ہوئے منہ سے کچھ نہ بولی۔ مگر تمہارے دادا کو جانے کیا ہوا، اس وقت اپنی داشتاؤں کو گھروں سے نکال دیا اور گاؤں سے چلے جانے کا حکم بھجوا دیا۔ دادی کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو انہوں نے حکم دیا کہ صرف داشتائیں جائیں گی، مگر ان کے بچے نہیں جائیں گے، اس لیے کہ وہ ان کے شوہر کا خون تھے۔ تینوں لڑکے گھر آ گئے۔ توبہ ان کی صورتیں دیکھ کر گن آتی تھی۔ دونوں چھوٹے لڑکے ایسے ندیدے تھے کہ برسات کے دنوں میں مکھیوں کی بھٹکتی ہوئی جھوٹی گٹھلیاں چوس چوس کر ہیضے سے مر گئے۔ شکر ہے مر گئے، ورنہ کیا پتا تمہارے ابا انہیں بھی آج کلیجے سے لگا کر کسی کالج میں پڑھا رہے تھے۔ سلمیٰ نے بھاگ کر نکاح کر لیا تھا۔ تمہارے ابا کی دھمکیوں سے ڈر کر تمہارے دادا نے بظاہر کچھ نہ کیا، مگر جہاں کہیں سلمیٰ کے میاں نوکری کرتے تھے اسے چھڑوا دیتے۔ سلمیٰ اور دونوں بھوکے مرتے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ انہیں تو کتوں کی طرح بھوکا مرنا چاہیے تھا، مگر تمہارے ابا نے انہیں انسانوں کی طرح جینے دیا۔ صفدر کی پیدائش پر سلمیٰ کو دق ہو گیا اور کچھ دن بعد ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گئی۔ جب دادی کو سلمیٰ پھوپھی کی موت کی خبر ہونے لگی تو جانے ان کی شرم کہاں گئی، اپنی بے حیا بیٹی کی موت پر سینہ کوٹ کوٹ کر رونے لگی۔ مجھے تو قسم سے لے لو میری آنکھ سے ایک آنسو بھی گرا ہو کر تمہاری دادی کو دیکھ رہی تھی، جو نوکروں چاکروں کے بیچ میں لوٹ لوٹ کر رو رہی تھی۔ اس وقت انہوں نے اپنے تینوں بیٹوں کو تار کرا دیا۔ تمہارے ابا اور بڑے چچا اس کلموئی کی موت پر بھاگے چلے آئے، مگر تمہارے نچلے چاچے نے سب کی عزت رکھی۔ انہوں نے اس جنم جلی کے موتے پر آنے سے انکار کر دیا۔ تمہاری دادی رو دھو کر چپ ہو گئی، مگر نظروں میں ان کی ذرا بھی عزت نہ رہ گئی، بس مجبور تھی جو خاموش رہی۔ تمہارے ابا اور چاچا اس گاؤں سے چلے گئے جہاں سلمیٰ رہتی تھی، اور جب تمہارے ابا واپس آئے تو اس کلموئے صفدر کو سینے سے لگا لیا۔ سلمیٰ کو مرے 40 دن بھی نہ ہوئے تھے کہ تمہارے دادا سجدے کے لیے جھکتے ہوئے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ دیکھتے دیکھتے گھر تباہ ہو گیا۔ تینوں بیٹوں نے اس کے گاؤں میں رہنا پسند نہ کیا اور جاگیر کو کھڑے کھڑے ایک نواب کے ہاتھوں بیچ کر اپنی اپنی ملازمتوں پر واپس چلے گئے۔ اگر وہ جائیداد ہوتی تو آج میں دادی کی جگہ ملکہ بن کر بیٹھی، مگر نصیب میں تو یہ لکھا تھا۔ اب دادی اپنے بڑے بیٹے کے ٹکڑوں پر ایڑیاں رگڑ رہی ہے اور فساد کی جڑ کی اولاد میری چھاتی پر منہ ڈال رہی ہے۔ ہائے! اماں جب بھی آپا کو یہ قصہ سناتی تو بڑے غور سے ان کی طرف دیکھتی اور آپا جیسے گھبرا کر ان سے نظریں بچا لیتی۔ اماں آپا سے تو کچھ نہ کہتی، مگر اسے سمجھانے لگتی، میری جان تم اس کلنک کے ٹکے کے پاس زیادہ نہ اٹھا بیٹھا کرو، اس کے باپ دادا نے میرا راج پاٹ چھین لیا۔ اماں کی اس نصیحت کا اس پر ذرا بھی اثر نہ ہوتا۔ اسے تو غصہ آتا کہ جب صفدر بھائی اتنے اچھے ہیں
तो अम्मा उनसे क्यों नाराज रहती है। एक दिन तो वो अम्मा की शिकायत भी करना चाहती थी, मगर सफदर भाई के पास गई तो कुछ ना कर सकी। सफदर भाई, आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, वो उनकी तारीफ करने लगी। मगर मैं बुरा कैसे लगता हूँ, किसी को भी नहीं। और वो जल्दी से भाग गई। जाने कोई निचली मंजिलों के दरवाजे की जंजीर खड़खड़ा रहा है। उसने लाभ से मुंह निकाल कर देखा, कमरे में घूर अंधेरा छाया हुआ था। चच्ची जान की आवाज सुनाई दे रही थी, उन शायरों का बुरा हो, इतनी सर्दी में लोग अपने घरों से कब निकलते होंगे। बादलों की गरज में और कुछ ना सुन सकी। अल्लाह, उसने जैसे बेचैनी से करवट बदली है। अगर नींद आ रही है आ जाए तो कैसा अच्छा हो। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज का एपिसोड। मज़ीद एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और इसको आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।